कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वक्त पे नमाज पढ़ने का कितना हुक्म है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और जब हम सफ़र में होते हैं तो कितने दिन हमको सफ़र में हम कसर कर सकते हैं। ये फिर आपको यहाँ पे कुरान में आपको इसके बारे में नहीं मिलेगा कि दिन कितने और सफ़र कितना और किस जगह पे कर सकते हैं, तब हमें जाके हदीस से देखना होगा। और वो लोग जो हदीस नहीं मानते फिर वो किधर जाएंगे, वो कैसे कसर नमाजें पढ़ेंगे और क्या करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, फिर हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई ऐसी वाज़ेह हदीस भी नहीं मिलती है सवाए इसके कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल फिर देखते हैं कि उन्होंने क्या किया था। जब वो हिज्जतुल विदा के मौका पर गए थे तो 19 डेज वहाँ पे रहे थे, तो 19 डेज में उन्होंने नमाज कसर करके पढ़ी थी, तो उससे हमें ये मिलता है कि अच्छा 19 डेज तक हम कसर कर सकते हैं। फिर जैसे इमाम हम अबू हनीफा हैं वो 15 डेज कहते हैं, इमाम मालिक शाफी का डिफरेंट है कि इतने दिन आप कर सकते हैं। तो उस तरह से हम ये देखेंगे। फिर ये कि नमाज कसर में आपको ये देखना होगा कि अगर आप किसी भी जगह पे ऐसे हैं कि फॉर एग्जांपल 19 डेज तो आपने किया, उसके बाद तो फिर आप पूरी पढ़ेंगे, लेकिन अगर आपको शक है जिस जगह पे आप ठहरे हैं कि मे बी मैं अगले हफ्ते चली जाऊं या मैं नहीं जाती, जब तक आप जब तक आप शक की हालत में होते हैं तो तब तक आप अगर 6 महीने भी अगर कहीं पे है ना और शक की हालत में आप कसर नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आप शक नहीं, आपको पक्का पता है कि मैं इसी जगह पे मुकीम रहूंगी, तो फिर आप अपनी पूरी नमाज 19 डेज के बाद पढ़ लेंगे। और अगर आप 19 डेज पे या फिर 15 डेज, अगर आप वो आपका है कि आप कौन से मसलक को फॉलो करना चाहते हैं या किस इमाम को देखना चाहते हैं और कोई आसानी आपको जो भी समझ आती है आप उसके मुताबिक देख लीजिए, तो फिर इस तरह से रूलिंग हो जाएगी। ये तो मैं आपको बिल्कुल बेसिक अभी आपको नॉलेज दे रही हूँ, बाकी अगर आप देखते हैं तो आपको इंशाल्लाह इसकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अयफ्तिनकुमुल्लज़ीना कफरू, के फितने में ना डाल दे तुम्हें वो लोग जो काफिर हैं, मतलब नमाज खौफ की बात हो रही है ना। इन्नल काफिरीना, बेशक काफिर कानू हैं, लकुम तुम्हारे लिए अदुव्वुम मुबीना, के खुला दुश्मन है। वैज़ा कुन्त फ़ीहिम, और जब हों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ीहिम इनमें, फ़अक़मता तो कायम करें आप लहुम उनके लिए अस्सलाता नमाज, फ़लतक़ुम ताइफ़तुम मिनहुम माक, तो चाहिए कि खड़ी हो एक जमात मिनहुम उनमें से माक आपके साथ, बल याख़ुज़ू, और चाहिए कि वो पकड़े रखें अस्लिहातहुम अपने असलों को, फ़इज़ा सजदू, पस जब वो सजदा कर लें, फल यकूनू, तो पस हो जाएं वो मिन वराइकुम आपके पीछे, वल यती, तो चाहिए कि आए ताइफ़तुन एक गरोह उखरा दूसरा, लम युसल्लू, तो उन्हें वो नमाज पढ़े, फल यसल्लू, तो बस चाहिए कि वो नमाज पढ़े माक आपके साथ। अब यहाँ पे ये एक लंबी आयत है तो मैं इसको आपको ब्रेक करके बताती हूँ कि दिस इज़ माई फेवरेट तरीन आया, क्योंकि नमाज का जैसे होता है ना कि एक इम्पॉर्टेंस ऑफ नमाज वक्त में पढ़ने की वो आपको समझ आती है। और इतनी खूबसूरत बात लगती है कि जब भी मैं किसी से बात करती हूँ, स्पेशली अपने बच्चों से, तो मैं उनको हमेशा इस आयत के बारे में बताती हूँ कि आप देखो तो सही कि अल्लाह सुब्हानहू तआला नमाज जंग में जब दुश्मन आपके सामने है, जब आपकी जान का खतरा है, उस वक़्त अल्लाह सुब्हानहू तआला हुक्म दे रहे हैं। वो ये नहीं कह रहे कि अच्छा जब जंग खत्म हो जाएगी तो 2-3 नमाजें इकट्ठी भी पढ़ लेना, जैसे हम क्या कहते हैं जी जॉब पे थे नहीं पढ़ी तो रात को आके सारी नमाजें इकट्ठी पढ़ लेते हैं, और या फिर बैठे अच्छा ड्रामे का वक्त खत्म हो गया तो चलो फिर अभी तो ड्रामा देख रहे हैं ना, तो चलो मगरिब निशा इकट्ठी पढ़ लेंगे। होते ना कई दफा ऐसी बात हमारे, अल्लाह ना करे सब नहीं करते हैं, मैं बार बार जब ऐसी बात करती हूँ तो मैं साथ ही आप लोगों को ये भी कह देती हूँ कि हर एक नहीं करता, लेकिन यूजुअली मेरी तरह के लोग होते हैं, जैसे जब हमें नहीं इतना इस्लाम का पता होता तो ऐसी चीजें हम कन्वीनियंटली कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि मैदान जंग का हुक्म में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अब क्या करना है, क्योंकि उस ज़माने में मुशरिकीन मक्का को ये पता था कि मुसलमान जो हैं वो असर की नमाज में वो ये कहते थे कि इनको इतनी प्यारी है कि इनको अपने औलाद और अपने माल से भी ज़्यादा प्यारी है। तो वो तैयारी ये कह रहे थे कि द मोमेंट ये असर की नमाज के लिए खड़े होंगे, क्योंकि ये छोड़ेंगे तो नहीं तो इनके ऊपर हमला कर देंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही करके बताया कि अब क्या करना है कि आप नमाज कायम करें और सहाबा का एक गिरोह जो है वो आपके पीछे आके एक रकत पढ़ेगा। नमाज खौफ एक रकत है ना, जैसे मैंने आपको बताया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 हो जाएंगी तो सहाबा एक रकत पढ़ के वो पीछे जाएंगे और दूसरा गिरोह जो है वो उनके पीछे आके वो नमाज पढ़ेगा और वो जाके आगे शील्ड की तरह खड़े हो जाएंगे और वो जंग करेंगे। कैन यू इमेजिन कि नमाज नहीं छोड़ सकते इवन इस हाल में, तो हम कितने आराम से अल्लाह सुब्हानहू तआला की करोड़ों नेमतों के अंदर बैठे हुए नमाजों को छोड़ देते हैं।
अब बड़ी कन्वीनियंटली बिस्तर गरम और उसके ऊपर से उठना, वही बिस्तर जो अल्लाह की नेमत है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दिया है कि आराम से पूरी रात उसमें बसर करो, सुबह उठना मुश्किल हो जाता है कि कैसे उठें। चलो ठीक है, अभी शैतान भी इतना बहकाता है उस वक्त कि अब तो देखो बिल्कुल अजान होने में टाइम कितना रह गया, 2 मिनट तो रह गए, अब तुम उठोगी, वजू करोगी, कैसे नमाज पढ़ोगी, सो जाओ, उठोगी, नमाज पढ़ लेना। कहते कि एक अगर आपको अल्लाह अकबर कहने का सिर्फ वक्त मिल गया और दूसरी नमाज के अंदर आप दाखिल हो गए, तो उस नमाज को आप कज़ा में नहीं शामिल करेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला आपके वक्त की नमाज में शामिल कर देगा। इवन दो यू सेड ओनली अल्लाह अकबर, तो वो छोड़ने का तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता। नमाज वक्त की पाबंदी के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नाजिल की है, और हम कितने आराम से, कितनी दफा आप इजीली आप देखें, चले अल्लाह ना करे कोई बीमारी ऐसी नहीं है या ऐसा नहीं, बीमारों के लिए तो वैसे ही अहकाम डिफरेंट है। आप जरा ये सोचिए कि हम पार्टीज में जब जाते हैं रात को, आपने करोड़ दफा ये देखा होगा कि हम जब पार्टीज में होते हैं और शादियों पे हम जाते हैं, उसी वक्त एन मगरिब के टाइम पे खाना खुल जाता है और एक अनाउंसमेंट होती है कि खाना खुल गया, और फिर किसी को होश नहीं रहता कि क्या करना है, किसी तरह से लाइन में लगे और खाना ले लें। कभी अनाउंसमेंट ये नहीं होता, माशाल्लाह फिर वो नहीं बात है कि हर एक का नहीं होता, कि ऐसा नहीं होता कि जी अब नमाज का टाइम है, पहले नमाज पढ़ लें और उसके बाद हम खाना खोलेंगे और आप खाना खा लें। और हम कहते कि चलो कोई नहीं, अब तो पार्टी में आए हुए, घर जाके ना मगरिब और इशा इकट्ठी पढ़ लेंगे। और कई दफा तो इतना थक के घर जाते हैं कि इशा भी नहीं पढ़ी जाती ठीक तरह से, फिर वो टकरे मार के कि किसी तरह से 3 फर्ज उसके पढ़ लें, 4 इसके पढ़ लें, एक वितर पढ़ के तो सो जाते हैं, फिर कल देखी जाएगी। तो आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ बस ये करते जाएं कि देखिए जो हो गया ना वो हो गया, उस पर हम कुछ नहीं कर सकते, उस पर तौबा कर सकते हैं, इस्तग़फ़ार कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो इतनी मोहब्बत करने वाले हैं, इंशाल्लाह हमें माफ़ कर देंगे। लेकिन आगे की ज़िंदगी में जब हमें पता चलता है, ये एक आयत ने मेरी ज़िंदगी बदल दी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का इतना बड़ा हुक्म वक्त पे नमाज पढ़ने का। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, इंशाल्लाह फिर देखते हैं कि आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या फरमाते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह। हम हैं आयत नंबर 102 के मिड में। देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वल याखुज़ू, चाहिए कि वो पकड़े रखें, हिज़रकुम, अपना बचाओ, व अस्लिहातहुम, और अपने असलों को, वद्दुल्लज़ीना कफरू, तो चाहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफर किया, लौ तग़फुलूना, कि तुम गाफिल हो जो, अन अस्लिहातहुम, अस्लिहातकुम, के अपने असलों से, व अम्तियातकुम, तो अपनी साजो सामान से, फयमीलूना, तो वो हमला कर दें, अलैकुम, तुम पर, माइलतन, हमला करना, वाहिदा, अचानक। तो वला जुनाहा, तो कोई गुनाह नहीं है, अलैकुम, तुम पर, इन काना, अगर है, बिकुम, तुम्हें, इज़न, कोई तकलीफ, मिम मतरिन, बारिश से, और कुंतुम मर्दा, या फिर तुम बीमार हो, अन के तादाऊ अस्लिहातकुम, के तुम रख दो अपने असलों को, फ़ख़ुज़ू हिज़रकुम, तो पकड़े रखो अपना बचाओ, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ने आदा, तैयार कर रखा है, लिल काफिरीना, काफिरों के लिए, अज़ाबन महीना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने काफिरों के लिए रुस्वा गुन अज़ाब तैयार कर रखा है। ये बिल्कुल वही जो हम पहले डिस्कस कर चुके कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक तरीका बता दिया कि अपना इस असला जो है वो अपने साथ रखो और उसी हालत में तुम नमाज पढ़ लो। और लेकिन फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अगर तुम बीमार हो या बारिश है या कोई ऐसा मामला है तो फिर तुम उतार सकते हो, साथ उसके वो भी बता दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले से तदबीर बता दी कि किस तरह से तैयारी पूरी रखो, लेकिन नमाज नहीं छोड़ सकते। ठीक है, और आगे देखिए कि आयत नंबर 103 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं फ़ाइज़ा, बस जब क़ज़य्तुमुस्सलात, तुम नमाज पूरी कर चुको, फ़ज़्कुरुल्लाह, तो अल्लाह को याद करो। अब देखिए मैदान जंग में 1 रकत नमाज पढ़ी है ना सहाबा ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो 2 पूरी की थी। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अब तुम जंग में दुश्मन के सामने खड़े हो गए हो, तो अब ये नहीं कि तुम लोग पागलों की तरह कि अब क्या होगा, ये क्या हो रहा है, तो वहां से तीर आ रहा है तो मैं भागूं, तो मैं ये करूं, तो मैं अपना दिमाग, अपना पूरा, अपना सोच, अपनी जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ रखो कि मदद उसी ने करनी है, ना तुम्हारे असले तुम्हारी मदद करेंगे। ये तो एक अल्लाह सुब्हानहू तआला का तरफ से एक वसीला होता है ना, एक अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से असबाब होते हैं कि तुम मेहनत कर रहे हो, तुम ये सारा काम कर रहे हो, करने वो हाथ तो अल्लाह के हाथ होते हैं ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फ़ज़्कुरुल्लाह, के अल्लाह को याद करो। कैसे याद करो? क़यामन, खड़े, व क़ऊदन, और बैठे, व अला जुनूबिकुम, अल्लाहु अकबर, और अपने पहलुओं पर।
اگر کھڑے ہو تو یاد کرو، بیٹھے ہو تو یاد کرو، اگر بستروں پہ لیٹے ہوئے تو بھی اللہ کو یاد کرو۔ تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، یاد ہے آپ کو؟ اللہ اکبر کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں مومن بندے جو اللہ سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں ان کی پشتیں جو ہیں وہ بستروں پہ نہیں لگتی ہیں، وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جنت حاصل کرنا کوئی آسان نہیں ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فَإِذَا پس جب فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ پس جب تم اطمینان میں آ جاؤ فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ تو پھر نماز قائم کرو۔ اب آپ نے تو نماز خوف دیکھا نا، کیونکہ جلدی جلدی سے پڑھ لی تھی، پھر آگے چلے گئے، پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد کرو۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جب تم امن کی حالت میں ہو تو پھر تم نے کیا کرنا ہے، پھر اب تم آرام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے جھک جاؤ، آرام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جاؤ اور نماز پڑھو، قائم کرو۔ یہ نہیں کہا کہ اکیلے اکیلے پڑھ لو، جماعت کے ساتھ نماز ہے۔ اب دیکھ لیجئے اس کو، آپ انڈر لائن کر لیجئے۔ آج ہماری مسجدوں کا کیا حال ہے، ہمارے بیٹوں نے اور ہمارے خامدوں نے اور ہمارے باپوں نے اور سارے آدمیوں نے تو یہ بات ہی بھلا دی ہے، فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ نماز قائم کرو۔ اللہ اکبر۔ ان الصلاۃ بے شک نماز کانت ہے علی المؤمنین مومنوں پر کتاباً فرض ہے، کتاباً موقوتا مقررہ وقت پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں مومنوں پر نماز قائم کرنا جو ہے وہ فرض کر دیا گیا ہے، وقت مقررہ پر نماز پڑھنا۔ وَلَا تَهِنُوا بس نہ تم کمزوری دکھاؤ فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ کہ نہ تلاش میں دشمن کی قوم کے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میدان جنگ میں جب تم ہو تو دشمن کے پیچھا کرنے میں کمزوری مت دکھاؤ، ہمت نہ ہارنا۔ ان تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ کہ اگر تم تکلیف اٹھاتے ہو تو بے شک وہ بھی تکلیف اٹھاتے ہیں، كَمَا تَعْلَمُونَ جیسے کہ تم تکلیف اٹھاتے ہو۔ کہ تمہیں پرابلم کیا ہے، تم کیوں اتنا گھبرا رہے ہو، جیسے اگر تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو ان کو بھی تو تکلیف پہنچتی ہے، تمہارے پاس تو تمہارا اللہ ہے، تمہیں تو اتنے اجر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدے کی کہ تم جیسے شہید ہوگے تم جنتوں میں چلے جاؤ گے، اور اگر تم غازی بن کے لوٹتے ہو تو اتنا اجر اور مال غنیمت کے ساتھ لوٹو گے، ان کو کون سا اجر کی امید ہے؟ وہ کس طرح سے قائم؟ آخر انہوں نے بھی اپنے گھر چھوڑے ہیں، اپنا مال لگایا ہے، اپنی جانیں لے کے لڑنے کے لیے تمہارے ساتھ آئے ہیں، تو تمہیں تو بہت ہمت والا ہونا چاہیے، رائٹ؟ تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ کہ وہ تو تم امید رکھتے ہو اللہ سے جو وہ امید نہیں رکھتے ہیں۔ وَكَانَ اللَّهُ بے شک ہے اللہ عَلِيمًا حَكِيمًا کہ بہت زیادہ علم رکھنے والا اور حکمت والا ہے۔ اللہ کو پتہ ہے کہ کس نے کہاں پہ کیا کام کرنا ہے اور کیسے کام کرنا ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اِنَّا بے شک ہم، کس نے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بے شک ہم نے انزلنا الیک الکتاب بالحق بے شک ہم نے یہ کتاب، یہ قرآن پاک جو ہے یہ سچائی کے ساتھ، حق کے ساتھ نازل کیا، لتحکم تاکہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیوں نازل کیا کہ آپ فیصلہ کریں بین الناس لوگوں کے درمیان بما اراک اللہ جو کہ دکھایا، یہاں پہ اراک جو ہے نا دکھانے کا جو آیا ہے، ایکچولی یہ ہے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وحی کی ہے اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو۔ وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا اور خیانت کرنے والوں کے ساتھ، اور خیانت کرنے والوں کے لیے اور جھگڑا کرنے والوں کے لیے اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو۔ وَاسْتَغْفِرِ اللَّهِ تو بخشش مانگیے اللہ سے، ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے غفور الرحیم بہت بخشنے والا اور بہت رحم کرنے والا۔ وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ اور نہ ولا اور نہ تجادل اور نہ آپ جھگڑا کریں عن الذین ان لوگوں سے جو یختانون خیانت کرتے ہیں انفسہم اپنے نفسوں سے، ان اللہ بے شک اللہ لا یحب نہیں پسند کرتا من کان خوان اثیما کہ اس کو جو بہت خائن اور گناہ گار ہے۔ اب اس آیت کا ایک شان نزول ہے، پہلے ہم اس کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک انصار کے قبیلے کا ایک شخص تھا، اس نے اپنے نیبر کے گھر سے دو چیزیں چوری کی، ایک تو اس کی زرع تھی جو اس نے چوری کی اور ایک آٹے کا تھیلا تھا۔
اب وہ جو تھیلا لے کے پہلے وہ اپنے گھر آیا، پھر اس کو یہ ڈر ہوا کہ کہیں کسی کو پتہ لگ گیا تو وہ آ کے دیکھ سکتا ہے تو میرے گھر میں، تو اس نے کیا چالاکی کی کہ وہ تھیلا اٹھایا اور وہ ذرا لی اور ایک یہودی کے گھر میں جا کے اس کو کہا کہ یہ میری امانت ہے، میں تم سے کچھ دن کے بعد لے لوں گا، یہ تم اپنے پاس رکھ لو۔ آ کے اپنے گھر آرام سے سو گیا۔ اب صبح جب وہ شخص اٹھا جس کا، وہ بھی انصار کے قبیلے کا تھا، جو اس کا نیبر تھا جس کی چوری ہوئی تھی، تو اس نے دیکھا کہ اس کی ذرا نہیں ہے اور اس کا جو تھیلا تھا آٹے کا وہ بھی نہیں ہے، تو اس نے سب سے پہلے تو اپنے نیبر کے پاس گیا، تو اس نے اس کو کہا کہ تم نے میرا چوری کیا، کیونکہ ہوا کیا تھا کہ اس تھیلے میں ایک چھوٹا سا سوراخ تھا، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ جہاں جہاں جیسے آٹا لے کے گیا تو اس کو اس کے ڈراپس گرے ہوئے ملے، تو اس نے دیکھا کہ یہ ڈراپس جو ہیں وہ ساتھ والے نیبر کے گھر کی طرف جا رہے ہیں۔ اس نے اس کو جا کے جب پوچھا کہ میرا اس طرح سے ہے تو تم نے چوری کی ہے، اس نے صاف انکار کر دیا۔ اس نے کہا کہ تم آؤ میرے گھر میں دیکھو، سارا گھر دیکھ لو۔ اس نے جب دیکھا تو اس کو کچھ نہیں ملا، اب اس کو نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ یہ کیا ہے۔ پھر اچانک اس کو یہ ہوا کہ میں دیکھوں کہ یہ نشان جو ہے آٹے کے جس سے وجہ سے میں یہاں پہ آیا ہوں، تو اس نے دیکھا کہ وہ نشان اس کے بعد جہاں جا گئے تو وہ اس کو فالو کرتا رہا، تو اس نے دیکھا کہ یہ ایک یہودی کے گھر کی طرف گئے ہیں اور ادھر اس کے اندر وہ آٹا یا جو بھی چیز ہے اس کی وہاں پہ ہوگی۔ اس نے یہودی سے جا کے پوچھا، اس نے کہا کہ میرا اس طرح سے چوری ہوا ہے تو تم نے چوری کیا ہے؟ تو یہودی نے کہا کہ نہیں، میں نے تو چوری نہیں کیا، میرے پاس تو کسی کی امانت ہے، وہ میرے پاس امانت رکھوا کے گیا تھا۔ اب کیونکہ معاملہ کھل گیا تو وہ جس نے چوری کی تھی اب وہ مکر گیا، اس نے کہا نہیں جی میں نے تو چوری نہیں کی، میں یہ جھوٹ بول رہا ہے، میرے پہ الزام آ رہا ہے۔ اب کیا ہوا کہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ معاملہ گیا اور دیکھا کہ کیونکہ وہ جس بندے نے چوری کی تھی اس کے انصار کا جو قبیلہ تھا وہ اس کے ساتھ سارے مل گئے۔ اس زمانے میں آپ کو پتہ نا کہ اگر ایک بندے کی اس کا قبیلہ جو ہوتا ہے اس کی پروٹیکشن ہوتی تھی کہ اس کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، تو حالانکہ وہ غلط ہوتا یا سچ ہوتا تو پورا قبیلہ اس کو سنبھال لیتا تھا۔ تو اب قبیلے والے اس کے ساتھ مل گئے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ ایسے دلائل سے بات کر رہے تھے اور اس طرح سے کہ وہ جو یہودی تھا وہ بیچارہ وہ لگے کہ جیسے وہ جھوٹا ہے۔ اب قریب تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چور جو بندہ تھا اس کے حق میں کوئی فیصلہ کر دیتے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ وحی بھیجی کہ دیکھو تم جو خیانت کرنے والا للخائنین خصیمہ، کہ ان کے لیے تم جھگڑا نہیں کرو۔ اب یہاں سے ایک بہت خوبصورت ایک پیغام بھی ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں غائب کا علم نہیں تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں جس وقت چاہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا دیا اور بتا دیا غائب کی وہ باتیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ جس وقت چاہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیتے تھے، لیکن ان کو کمپلیٹ ایسے نہیں پتا تھا، تو فوراً اللہ نے وحی کر دی کہ یہ غلط ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ معاملہ سنبھال لیا۔